बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान शहबाज अली। तुर्की में इस टाइम गुस्सा बहुत ज़्यादा है। इस गुस्से के पीछे एक वाक़या है, वो वाक़या जो इराक़ में हुआ है। 10 तारीख को यानी 10 फरवरी को ये वाक़या पेश आया है, जिसके बाद तुर्की में गुस्सा बहुत ज़्यादा आ गया है। तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान ने सोमवार वाले दिन अमेरिका के ऊपर खुलेआम बड़ी शिद्दत से तनकीद की है और उनके लिए एक वार्निंग जारी की है। जो बाइडेन की हुकूमत आने के बाद ये पहली बार हुआ है कि तुर्की के सदर ने अमेरिका पर तनकीद की है और उन्हें 2 रास्ते दिखाए हैं कि उनमें से एक अख्तियार करें। वाक़या क्या हुआ है पहले आपको ये बता देते हैं। वाक़या ये हुआ कि जैसा कि आप जानते हैं कि इराक़ में नेटो की फ़ौज मौजूद है। इनमें कई अमेरिकी हैं, तुर्की के भी हैं, यूरोपीय यूनियन के भी हैं, मतलब दीगर कई ममालिक के फ़ौजी और सिविल लोग वहाँ मौजूद हैं। जैसे कि अफ़गानिस्तान में भी नेटो फ़ौजी मौजूद हैं। अब नेटो की फ़ौज के जो सिविल लोग वहाँ के एक तंजीम ने पकड़ ली है। ये तंजीम कुर्दों की है, यानी कुर्दिश लोग। कुर्दों और तुर्की के दरमियान काफ़ी टाइम से लड़ाई चल रही है एक रीजन पर, और इसका एक हिस्सा इराक़ में भी है, मतलब कि इराक़ में भी लड़ाई चल रही है। तो एक तंजीम है, इस तंजीम का नाम PKK है। तुर्की इस तंजीम के बहुत ख़िलाफ़ है। ये कुर्दों की तंजीम है और तुर्की कहता है कि इस तंजीम का ताल्लुक़ दहशतगर्दों से है, यानी कि ये दहशतगर्दों की तंजीम है। तो इस तंजीम ने जो 13 अफराद को जरगमरान बनाया था, उन सब का ताल्लुक़ तुर्की से था। इनमें फ़ौजी भी थे और सिविल लोग भी थे। तुर्की ने इनको छुड़वाने के लिए बहुत कोशिशें की, लेकिन आखिरकार तुर्की ने इनके ख़िलाफ़ एक ऑपरेशन किया। इस ऑपरेशन का नाम खलाइगल 2 है। जब ऑपरेशन किया गया तो तुर्की को अपने लोगों की लाशें मिली। तुर्की कह रहा है कि इस दहशतगर्द तंजीम ने उनके लोगों को मार दिया। ये एक मर्डर है, ये एक ज़्यादती है तुर्की के साथ। अमेरिका ने इसकी मज़म्मत की है। तो इसके बाद तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान ने कहा है कि ये एक जोक है, अमेरिका हमारे साथ मजाक कर रहा है। इसके बाद तुर्की ने एक ज़बरदस्त अटैक किया, जिसमें मुखालिफ गिरोह के 42 अफराद मारे गए, जिसको तुर्की दहशतगर्दों का गिरोह कहता है। ये कुर्द लोग अपने एक अलग रियासत बनाना चाहते हैं। ये तुर्की के अंदर भी और बाहर भी दहशतगर्दी करते हैं और इनको दुनिया की बड़ी ताकतें सपोर्ट कर रही हैं। तुर्की कहता है कि इनको अमेरिका और यूरोपीय यूनियन सपोर्ट कर रहे हैं। एक तो और था जब पूरे यूरोप के अंदर कुर्दों की मुखालफत हुई थी और इसकी वजह सलाहुद्दीन अय्यूबी थे, क्योंकि वो भी एक तुर्क थे, तुर्क लीडर थे, तुर्क जंगजू थे। उन्होंने यूरोपीय यूनियन, यूरोपीय ममालिक और ईसाइयों को काफ़ी लंबे अरसे तक नकेल डाले रखी। अब तुर्की ने जो 42 अफराद कत्ल किए हैं, उसके बाद तुर्की के अंदर उन्होंने 750 मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार कर लिया। अब अमेरिका वालों ने इस मौका की मजम्मत तो की है, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने ये भी कह दिया कि हमें शक है कि तुर्की वालों ने अपने बंदे खुद मार दिए। ये जो उन्होंने ऑपरेशन किया है, इसी दौरान उनके बंदे मारे गए। तुर्की ने कहा है कि ये तो एक ज़रा सा ज़्यादती है। उन्होंने गमों को सिगाजार करते हुए कहा और कहा कि हमें बहुत अफसोस हुआ। अब जो तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान ने स्टेटमेंट दी है, वो ये है कि अगर आप हमें नेटो का इत्तेहाद रखना चाहते हैं तो आपको दहशतगर्द तंजीमों का साथ देना छोड़ना होगा, मुनाफिकाना रवैया करना छोड़ना होगा। तुर्की ने अमेरिका पर इल्ज़ाम लगाया है कि वो तुर्की के ख़िलाफ़ काम करने वाली तंजीमों का, दहशतगर्दी तंजीमों का साथ दे रही हैं। उन्होंने कुछ नाम भी लिए, जिनमें PKK, YPG और PYD हैं।
یہ کردوں کی تنظیمیں ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ امریکہ اور یورپی یونین کا ساتھ دے رہے ہیں، ترکوں کا قتل عام کر رہی ہیں۔ انہوں نے 40,000 سے زائد افراد کا قتل کیا، لیکن امریکہ اور یورپی یونین ان کو ابھی تک دہشت گردی تنظیمیں تسلیم نہیں کر رہی ہیں، بلکہ مذمت کر کے اور منافقانہ رویہ اختیار کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ بھی ہیں اور آپ کے ساتھ بھی ہیں، مطلب کہ مرنے والوں کے ساتھ بھی ہیں اور مارنے والوں کے ساتھ بھی ہیں۔ تو ایسا رویہ نہیں چلے گا، ایسا کام نہیں چلے گا، ان کو دہشت گردوں کا ساتھ دینا چھوڑنا ہوگا۔ انہوں نے نیٹو کا اتحاد چھوڑنے کی دھمکی دی ہے۔ تو کیا ترکی کا نیٹو اتحاد چھوڑنے کی اتنی بڑی دھمکی ہے کہ یہ کام کرے؟ تو ہاں، یہ ہے۔ وجہ یہ ہے کہ امریکہ کے بعد نیٹو میں سب سے زیادہ مین پاور ترکی کی ہے۔ لاکھوں کی تعداد میں ترکی کے ملٹری اور سویلین لوگ اپنے کام سر انجام دے رہے ہیں۔ اگر ترکی نیٹو کا اتحاد چھوڑتا ہے تو امریکہ کا بہت زیادہ نقصان ہوگا یا نیٹو کا بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ ترکی نیٹو کا 1952 سے اتحادی ہے، تقریباً 70 سال ہونے والے ہیں ان کا اتحادی ہے۔ نیٹو بنے ہوئے 72 سال ہو گئے ہیں، یعنی کہ نیٹو کے بننے کے 3 سال بعد ترکی ان کا اتحادی بنا اور اب تک اس نیٹو کا سب سے زبردست اتحادی ہے۔ اگر ترکی اس اتحاد کو چھوڑتا ہے تو نہ صرف مین پاور کم ہوگی، بلکہ جو یورپ کا دروازہ ہے وہاں بیٹھا ہوا ایک ملک، یعنی یہ اگر یورپ کی طرف ایشیا کا دروازہ ہے تو ایشیا کی طرف یورپ کا بھی یہی دروازہ ہے۔ ترکی بڑی امپورٹنٹ جگہ پر ہے اور یہ ترکی کا یہاں ہونا ایک اہم ترین جغرافی اہمیت رکھتا ہے، اور نیٹو کے اندر ایک بڑی طاقت ہونا یہ نیٹو کے لیے بہت ضروری ہے۔ اب انہوں نے نیٹو کو چھوڑنے کی دھمکی لگا دی ہے کہ ہم ان کو چھوڑ دیں گے، ہم نیٹو کا اتحاد چھوڑ دیں گے۔ امریکی منافقت اور یورپی یونین کی منافقت کی وجہ سے ترکی کی جغرافی اہمیت بہت اہم ہے۔ تو اگر ترکی ان کا اتحاد چھوڑتا ہے تو وہ کہاں جائے گا؟ وہ اپنے آپ کو آٹومیٹیکلی چائنا یا رشیا کے ساتھ اتحادی بنا لے گا۔ اس ٹائم امریکہ کے بعد چائنا دنیا کی دوسری بڑی فوجی طاقت اور رشیا تیسری بڑی طاقت ہے۔ کچھ لوگ رشیا کو دوسری بڑی طاقت سمجھتے ہیں، لیکن اب چائنا رشیا سے بہت زیادہ آگے نکل چکا ہے۔ چائنا بعض اوقات اپنی طاقت شو نہیں کرواتا۔ تو اگر ترکی چائنا اور رشیا کے ساتھ مل کر کام کرتا ہے تو انہیں ایک ایسا ملک میسر آ جائے گا جو یورپ کی طرف ایک دروازہ کی اہمیت رکھتا ہے۔ تو ان کے مل کر کام کرنے سے یورپی یونین ہمیشہ دباؤ میں رہے گی، اور اس طرح امریکہ کے جو اتحادی ہیں وہ اپنے آپ کو خطرے میں محسوس کریں گے۔ تو ایسا امریکہ کبھی نہیں چاہے گا۔ تو طیب اردگان کی یہ دھمکی بہت بڑی ہے۔ ترکی نے یہ دھمکی اس ٹائم لگائی جب امریکہ نے ترکی پر پابندیاں لگائیں اور ترکی کے خلاف کام کرنے والی تنظیموں کو سپورٹ کیا۔ تو یہ پہلی بار ہوا ہے کہ ترکی نے امریکہ کو کھل کر ایسی تنقید کی ہے جو بائیڈن کی حکومت میں، مطلب کہ جو بائیڈن کی حکومت میں یہ پہلی بار ایسی تنقید کھل کر سامنے آئی ہے۔ تو دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آج کی ہماری ویڈیو نے آپ کی معلومات میں تھوڑا بہت اضافہ کیا ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ مزید ایسی معلومات ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ اگر آپ کے ذہن میں اس ویڈیو کے بارے میں کوئی بھی سوال ہے یا ہمارے ہمیں کچھ بتانا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ تو ملتے ہیں ایسی ہی ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔